फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। आज हम सीएसएस पीएमएस का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं उसका नाम है शिमला कॉन्फ्रेंस। सबसे पहले हम बैकग्राउंड को डिस्कस करते हैं कि शिमला कॉन्फ्रेंस जो कि 1945 के अंदर हुई उसका बैकग्राउंड क्या है। उसका बैकग्राउंड शुरू होता है 1937 के इलेक्शन से। 1937 के जब इलेक्शन होते हैं तो इसके अंदर कांग्रेस क्या है, कांग्रेस विन कर जाती है और 11 में से 8 सूबों पर अपनी हुकूमत बनाती है, जबकि मुस्लिम लीग को 106 सीटों के साथ बदतरीन शिकस्त होती है और मुस्लिम लीग पंजाब और बंगाल के अंदर भी शिकस्त का सामना करती है। और जो यूनियनिस्ट पार्टी है जो मुसलमानों की रिप्रेजेंट थी वो 101 सीट ले लेती है। इस तरह 1937 से 1939 तक 1900 दिसंबर 1939 तक इनकी मिनिस्ट्रीज रहती है और इसके दौरान मुसलमानों पर पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल और रिलीजियसली और सोशल जो है और एजुकेशन के हिसाब से बहुत ज़्यादा जो मसाइल का सामना करना पड़ता है। जो कांग्रेस है वो मुसलमानों के खिलाफ हो जाती है, जबकि हिंदुओं की रिप्रेजेंट जमात बनकर रह जाती है। जब 1939 के अंदर जब वर्ल्ड वार 2 स्टार्ट होती है तो जो कांग्रेस है वो ब्रिटिश पर दबाव डालती है कि जो इक़्तिदार है वो हमारे सुपुर्द करके आप यहाँ से चले जाएं, आप हम यहाँ से चले जाएं। लेकिन जो ब्रिटिश है वो इस बात को मानने से इनकार कर देते हैं। अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है, अमेरिकन प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन, वो भी इस बात को ये ब्रिटिश को तकीद करता है, चर्चिल को, ये ब्रिटिश वजीर आज़म चर्चिल को ये तनकीद करता है कि आप इन्हें सब कंटिनेंट को आज़ादी दे दें और यहाँ से चले जाएं। लेकिन जो ब्रिटिश इसका इनकार कर देती है, मुस्लिम लीग भी मैदान में आती है और वो ब्रिटिश को कहती है कि आप डिवाइड किए बगैर ना जाए, और वो कांग्रेस पर भी तनकीद करती है कि आप किस तरह क्रिटिसाइज करके इस मुश्किल हालात में ब्रिटिश से आज़ादी, इंडिपेंडेंस मांग रहे हैं। क्योंकि मुस्लिम लीग को यह है कि वो अगर ब्रिटिश से आज़ाद ना हुए तो वो हिंदुओं के गुलाम बनकर रह जाएंगे। इसके साथ साथ 1940 के अंदर करारदाद पाकिस्तान होती है और 1 लाख लोग शिरकत करते हैं, यानी जो मुसलमान जो कि कांग्रेस को भी अपनी हमायती जमात समझते थे, कांग्रेस मिनिस्ट्रीज के अंदर वो जान जाते हैं जो कांग्रेस है वो सिर्फ हिंदुओं की रिप्रेजेंट जमात है। और इस तरह 1942 के अंदर जो तहरीक चला रहे होते हैं मुस्लिम लीग, जो क्विट एंड डिवाइड की चला रही होती है तहरीक, और जो कांग्रेस है वो क्विट इंडिया मूवमेंट चला रही होती है, यानी कि जल्दी वतन छोड़ दो। और दफातर का बाइकाट किया जा रहा है, स्कूल कॉलेजेस को बंद किया जा रहा होता है, अदालतों का बाइकआउट किया जा रहा होता है। इस सूरत हाल में 1942 के अंदर जो कि क्रिप्स मिशन आता है, क्रिप्स मिशन जो कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस को अपनी कुछ तजावीज़ देता है, इनके रहनुमाओं से मिलता है, अपनी कुछ तजावीज़ देता है। और इसके अंदर जो तजवीज़ होती है कि जब वर्ल्ड वार 2 खत्म होगी तो जो नया कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा उसके अंदर प्रोविंशियल ऑटोनॉमी होगी। अगर कोई सूबा इसके अंदर नहीं रहना चाहता, फेडरल के अंदर नहीं रहना चाहता, तो वो अलग इंडिपेंडेंट भी खुद को सरवाइव करवा सकता है। लेकिन जो कांग्रेस और मुस्लिम लीग इसे रिजेक्ट कर देते हैं। कांग्रेस ये कहती है कि इसकी वजह से जो है अखंड भारत डिवाइड हो जाएगा। मुस्लिम लीग ये कहती है कि इसकी वजह से जो पाकिस्तान का मेन मनसूबा है उसका जिक्र नहीं है, लिहाजा दोनों रिजेक्ट कर देते हैं। उसके बाद जो आर्जी जो गैप आ रहा होता है गवर्नमेंट का, क्योंकि 1939 के अंदर कांग्रेस जो है वो रिजाइन दे चुकी होती है, तो उस आर्जी गैप को खत्म करने के लिए इंटीम गवर्नमेंट यानी आर्जी गवर्नमेंट का एक प्लान आता है। उसके लिए 1942 के अंदर क्रिप्स मिशन आता है और 1945 के अंदर जो लॉर्ड वावल है वो शिमला के अंदर एक कॉन्फ्रेंस मुनक्कद करता है और उसमें तमाम जो रहनुमा हैं उन्हें बुलाता है ताकि वो प्लान दे सके और जिसकी वजह से कारजी हुकूमत आए और जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसका इक़्तिदार तूल पकड़ सके। अब हम उसकी डिटेल को डिस्कस करें। लॉर्ड वावल जो अपनी कॉन्फ्रेंस मुनक्कद करता है शिमला के अंदर, उसमें 21 जो लीडर्स हैं, 21 लीडर वो शिरकत करते हैं। उसमें मुस्लिम लीग के भी लीडर शिरकत करते हैं और कांग्रेस के भी लीडर शिरकत करते हैं। और इसके साथ साथ तमाम जो सूबे हैं उनके जो वजीर आला हैं, वो चीफ मिनिस्टर है, वो भी उसमें शिरकत करते हैं। मुस्लिम लीग के जो लोग शिरकत करते हैं उनमें नंबर 1 जो है कायदे आजम शिरकत करते हैं और लियाकत अली खान वगैरह शिरकत करते हैं और सरदार अब्दुल रब नश्तर भी उसमें शिरकत करते हैं। जो कांग्रेस के नुमाइंदे उनमें शिरकत करते हैं उनमें अबुल कलाम आज़ाद शिरकत करते हैं और नेहरू और सरदार बलदेव सिंह उसमें शिरकत करते हैं। और इसी तरह सीएम मुख्तलिफ शिरकत करते हैं और अदर पार्टीज जो है जैसा कि यूनियनिस्ट पार्टी जो है, यूनियनिस्ट पार्टी
اس کے خضر حیات جو وہ شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ جماعت الاحرار جو تھی اس کے جو ڈاکٹر خان صاحب تھے وہ شرکت کرتے ہیں. یعنی اس طرح جو مین پرومیننٹ لیڈر ہے وہ واول کی اس بات کو لے کر آگے بڑھتے ہیں تاکہ جو برصغیر ہے اس کے اندر جو گیپ آ رہا ہے اسے فلفل کیا جا سکے. تو جو لارڈ واول ہے ان کے سامنے ایک پلان رکھتا ہے. اس پلان کے اندر جو برصغیر کے اندر ایک انٹریم گورنمنٹ ہوگی یعنی ایک عارضی عبوری گورنمنٹ قائم ہوگی. اور اس گورنمنٹ کے اندر کیا ہوگا؟ ایک گورنر ہوگا اور گورنر کے ساتھ ساتھ جو 14 رکنی اس کی پوری مینجمنٹ ہوگی. اور اس کے اندر جو 14 ارکان ہیں اس میں سے جو 6 ارکان ہوگے 6 ممبر ہوں گے وہ کانگریس سے ہوں گے اور جو 5 ارکان ہوں گے 5 ممبرز ہوں گے وہ جو ہے مسلمز ہوں گے. جو 6 جو ہے ہندو 5 مسلم اور جو 3 ہوں گے وہ مائنورٹی کے ہوں گے. 3 جو ممبر ہوں گے وہ مائنورٹی کے ہوں گے. سب سے پہلے تو یہ مسلم لیگ اعتراض کرتی ہے کہ جو ہندو اور جو مسلم ہیں ان کے برابر نمائندے ہونے چاہیے. اس کے بعد اس تعداد کو بدل دیا جاتا ہے اور اس تعداد کے اندر جو 5 ہیں وہ ہندو ہوں گے اور 5 ہی مسلم ہوں گے. اور اس کے اندر جو باقی 4 ہوں گے وہ اقلیت کے ہوں گے. باقی 4 جو ہیں وہ مائنورٹی کے ہوں گے. اس طرح اس کی جو ڈویژن ہے اسے چینج کر دیا جاتا ہے. اب اس کے اندر جو مین اعتراض آتا ہے وہ یہ ہے کہ جو مسلم لیڈر ہیں جو مسلم نمائندے وہ اس گورنمنٹ کے اندر گورنر خود ان کا انتخاب کرے گا. اس کے اندر جو 5 ہے مسلم لیگ یہ چاہتی تھی قائد اعظم یہ چاہتے تھے کہ 5 کے 5 ہی مسلم لیگ سے آئیں 5 کے 5 ہی لیڈر مسلم لیگ سے آئیں. جبکہ جو کانگریس جو تھی وہ یہ چاہتی تھی کہ اس میں سے جو ایک سیٹ ہے وہ ابوالکلام آزاد کو ایک سیٹ ملے یعنی کہ 4 سیٹ بچ جائے. اور جبکہ جو واول تھا لارڈ واول تھا وہ یہ چاہتا تھا کہ یہ جو 5 کی 5 سیٹ ہے یہ یونینسٹ پارٹی کو ملے جو کہ مسلمانوں کی ہی ایک جماعت تھی. یعنی کہ قائد اعظم یہ چاہتے تھے کہ 5 کی 5 ہمیں ملے. کانگریس یہ چاہتی تھی کہ ایک سیٹ ہمیں ملے اور جو لارڈ واول یہ چاہتے تھے کہ 5 کی 5 سیٹ یونینسٹ پارٹی کو ملے. اس طرح یہ مسلم سیٹ پر یہ نا اتفاقی ہوتی ہے اور قائد اعظم جو ہے اس کا بائیکاٹ کر دیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ یہ جو گاندھی کا پھیلایا ہوا یہ ایک جال ہے. یعنی اگر ہم اس میں پھنس گئے تو جو پاکستان کا ہم نے پلان تیار کیا ہے پاکستان کا جو منصوبہ تیار کیا ہے وہ کبھی بھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا. اس وجہ سے یہ جو کانفرنس ہے وہ ناکام ہو جاتی ہے. اس کے اندر لارڈ واول جو ہے وہ بھی ناکامی کا ذمہ دار قائد اعظم کو قرار دیتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو کانگریس ہے وہ بھی ناکامی کا ذمہ دار قائد اعظم کو ہی قرار دیتے ہیں. جبکہ قائد اعظم جو ہے وہ اس بات پر ڈٹے رہتے ہیں کہ جو مسلم سیٹ ہوں گی وہ صرف مسلم لیگ کو ہی حاصل ہوگی کیونکہ وہی ان کی نمائندہ جماعت ہے. تو اب ان تمام کنٹراڈکشن کے اندر پھر لارڈ واول جو ہے 1945 اور 6 کے انتخابات کا اعلان کرتا ہے کہ دیکھ لیتے ہیں کہ کس کی عوام کے اندر کتنی نمائندگی ہے کیونکہ 1937 کے اندر تو مسلم لیگ کی نمائندگی بالکل 0 کے قریب تھی. اب اس کے بعد 1945 اور 6 کے جب الیکشن ہوتے ہیں تو مسلم لیگ ون کرتی ہے اور یہ سامنے آتا ہے کہ جو مسلمانوں کی نمائندہ جماعت ہے وہ صرف مسلم لیگ ہی ہے. اس طرح یہ شملہ کانفرنس ناکام ہوتی ہے اور اس کے بعد 1945 اور 6 کے الیکشن ہوتے ہیں. اگر آپ CSS PMS کی تیاری کر رہے ہیں آپ کو کسی سبجیکٹ میں ایشو ہے تو اسکالر اکیڈمی کو وزٹ کریں. ابدار احمد کو اجازت دیجیے. شکریہ. اگر آپ کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان CSS PMS PPSC کے لیے پریشان ہیں تو پریشانی چھوڑ گئے اور اسکالر اکیڈمی کو سبسکرائب کیجیے اور مستقبل کو بہتر بنائیے.